अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो में उन सूप ड्रामास और ड्रामा सीरियल्स की बात होगी जिनको पाकिस्तान से ज़्यादा इंडिया में देखा गया। वहाँ इनको पाकिस्तान से ज़्यादा व्यूज़ और पसीराई मिली। तो चलिए देर किए बगैर जानते हैं कि वो ड्रामास हैं कौन से। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल एक लड़की आम सी। ड्रामा सीरियल एक लड़की आम सी सूप सीरियल है जो कि इंडिया में बेहद फेमस हुआ था। इसमें अनमोल बलोच और बाबर खान मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि जहांजेब खान, फवाद जलाल और इस्मत इकबाल मुआविन किरदारों में हैं। ड्रामे में दिखाया गया कि अनमोल यानी कि अनमोल बलोच एक गरीब लड़की है जो अपनी बेवा माँ यानी कि मुनाज़ा आरिफ और छोटी बहन नायाब यानी कि नवाल सईद के साथ रहती है। वो अपने ख़ानदान के माली मसाइल पर काबू पाने के लिए दफ्तर में नौकरी करती है क्योंकि इसकी छोटी बहन की शादी चंद महीनों में होने वाली होती है। एक दिन दफ्तर से घर जाते हुए फरहान की कार को हादसा पेश आता है। फरहान यानी कि बाबर खान इसे हस्पताल ले जाता है और इसके बेदार होने से पहले चला गया। अपनी बहन की शादी पर फरहान जो शादी में भी आता है अनमोल का सामना करता है और सोचने लगता है कि ये वही लड़की है जो गलती से उसकी गाड़ी के सामने आ गई थी। फरहान अनमोल को पसंद करने लगता है। शादी के चंद दिनों बाद फरहान अनमोल को प्रपोज़ करता है। कहानी एक नया मोड़ लेती है जब अनमोल को मालूम हुआ कि फरहान सबूही यानी कि उसकी बहन नायाब की नंद का मंगेतर है। वो फरहान को छोड़ने का फ़ैसला करती है क्योंकि इससे नायाब के ससुराल वालों के साथ ताल्लुकात मुतासिर होते हैं। तो क्या बनता है इस ड्रामे का, आप आगे ज़रूर देखिए। ड्रामा सीरियल बदगुमान। ड्रामा सीरियल बदगुमान एक सीरियल सूप है जो भारत में बहुत ज़्यादा फेमस हुआ। ड्रामे की मरकज़ी कास्ट के 3 हीरोज़ हैं। इमरान अशरफ और उमर फारूक भी शामिल हैं। सूप की कहानी एक फैमिली मैन सलमान के गिर्द घूमती है जो अपनी बीवी सानिया और 2 बेटियों के साथ खुशी से रह रहा होता है। सलमान की बहन इसी घर में रहती है जिसकी एक बेटी की शादी सानिया के भाई से हुई होती है। सलमान की ज़िंदगी उस वक्त बदल जाती है जब एक खूबसूरत खातून उनके दफ्तर में दाखिल होती है। सबाहत एक मैच्योर औरत होती है जिसने अपने छोटे भाई की जिम्मेदारी की वजह से शादी नहीं की होती। अब वो अपने छोटे भाई राहेल की किसी अच्छे घराने में शादी करना चाहती है। थोड़ी सी छानबीन के बाद सलमान की भांजे के लिए राहेल का प्रपोजल कबूल कर लिया जाता है। शादी के दौरान सलमान और सबाहत एक दूसरे को अच्छी तरह जानते हैं। ये गहरा रिश्ता बन जाता है। अगरचे सलमान शादीशुदा है पर वो सबाहत की शख्सियत से दूर नहीं रह सकता। इससे एक अजीब सी सिचुएशन पैदा होती है। ड्रामा सीरियल बेचारी मेहरुन्निसा। सूप सीरियल बेचारी मेहरुन्निसा पाकिस्तान से ज़्यादा ओवरसीज़ इंडियंस में ज़्यादा मकबूल हुआ था। सीरियल में सकीना खान, जहांजेब खान और फराह शाह शामिल हैं। बेचारी मेहरुन्निसा एक लड़की मेहरुन्निसा उर्फ मेहरू की कहानी है जिसकी शादी बचपन से ही अपने अमीर तायाजाद से हुई होती है। वो शहरयार से प्यार करते हुए उसके बारे में ख्वाब देखकर बड़ी हुई है। उसकी ताई मेहरू और उसके घर वालों को पसंद नहीं करती क्योंकि वो इनको बहुत कम समझती है। वो गरीब हैं। अपनी ताई मेहरू की तमाम तर रुकावटों और मुखालिफत के बावजूद वो शहरयार से शादी कर लेती है, सिर्फ ये जानने के लिए कि इसकी मोहब्बत एक तरफा थी। शहरयार उसे बिल्कुल पसंद नहीं करता और दूसरी लड़की से भी मोहब्बत करता है। मेहरू अपने मुखालिफ ससुराल में कैसे ज़िंदा रहेगी जहाँ उसे अपने शौहर का सहारा और प्यार भी नहीं है। ये ड्रामा देखकर जानिए। ड्रामा सीरियल चमक दमक। ड्रामा सीरियल चमक दमक एक सूप सीरियल है। इसमें दिखाया गया कि रामीन एक सादा और मासूम लड़की है। वो एक मुतवसत घराने से ताल्लुक़ रखती है, अपने वालिद से क्लोज़ है। उसके वालिद एक लाइलाज बीमारी में मुब्तला हैं और रामीन की वालिदा को रामीन की शादी फराज से करने की अपनी ख्वाहिश के बारे में बताते हैं जो उसके भतीजे हैं और रामीन के पहले कज़िन हैं। रामीन की वालिदा को अपनी आखिरी ख्वाहिश बताने के लिए चंद दिनों के बाद रामीन के वालिद का इंतकाल हो जाता है। दूसरी तरफ रामीन हुमायूं के साथ मोहब्बत के रिश्ते में है जो एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखता है, जबकि हुमायूं की वालिदा रामीन के लिए हुमायूं की तजवीज़ लेकर रामीन के घर आती हैं तो वो तबक़ाती फ़र्क और रामीन के वालिद की आखिरी ख्वाहिश की वजह से मौके पर ही इनकार कर देती हैं। रामीन फराज से उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ शादी कर लेती है। यूँ एक मेलोड्रामे का आगाज़ होता है। ड्रामा सीरियल इश्क हमारी गलियों में। ड्रामा सीरियल इश्क हमारी गलियों में एक सूप सीरियल है जो बहुत ज़्यादा फेमस हुआ।
اس کی کہانی راشدی صاحب، ان کی اہلیہ آمنہ اور 2 بیٹیوں فلک اور ستارہ کے گرد گھومتی ہے۔ اپنی تنگ نظری کی وجہ سے راشدی صاحب بیٹیوں کو اعلیٰ تعلیم کے حق میں نہیں تھے، لیکن فلک کی ضد سے ہار کر اسے پرائیویٹ انٹر کرنے کی اجازت دے دیتے ہیں۔ وہ اپنے پڑوس میں رہنے والی کالج پرنسپل فرزانہ کے ہاں پڑھنے جاتی ہے، جہاں اس کی ملاقات ہارون سے ہوتی ہے۔ ہارون اور فلک محبت میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور وہ ہارون کے ہمراہ گھر سے بھاگ جاتی ہے۔ ڈرامے کے اداکاروں میں شامل ہیں ہمایوں اشرف، سارہ چوہدری، فرح ندیم اور ریمل۔ ڈرامہ سیریل سانوری۔ ڈرامہ سیریل سانوری میں ایک بہت ہی شاندار سٹوری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 170 اقساط تھیں۔ ڈرامے میں مقبولیت کچھ زیادہ ہی بڑھنے لگی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کا شمار سب سے مقبول ترین ڈراماز میں بھی ہوتا تھا۔ خاص طور پر ڈرامے میں زینب شبیر، شہر خان اور اسامہ خان کی پرفارمنس نے ناظرین ہی نہیں بلکہ ٹی وی انڈسٹری کے ناقدین کو بھی متاثر کیا۔ ڈرامے میں آپ ایک اجالا نامی لڑکی سے ملیں گے جو ایک چھوٹے سے شہر میں رہتی ہے لیکن بہت بڑے کالج میں جاتی ہے۔ اس کا بھائی بری شہرت کا حامل ہے جو پیسے حاصل کرنے کے لیے لوگوں کو لوٹتا ہے اور وہ اپنی والدہ مسز سلطان کو پیسے دیتا ہے۔ والد یعنی کہ منور سلطان ایک سخت باپ ہیں لیکن اپنے بچوں سے خاص طور پر اجالا سے پیار کرتے ہیں کیونکہ وہ سب سے زیادہ خوش اخلاق ہے۔ شمع ایک امیر تاجر سے شادی کرنے والی ہے لیکن جیسے ہی اس کے گھر والوں کو معلوم ہوا کہ جلال ایک ڈاکو ہے، وہ شادی کے دن ہی پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ اس کی بجائے وہ تیمور سے شادی کرتی ہے جو اسے بچپن سے پیار کرتا ہے لیکن وہ اس کے لیے اچھا ثابت نہیں ہوتا۔ پھر اس کی لائف میں تیمور آتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میں اگر چپ ہوں۔ ڈرامہ سیریل میں اگر چپ ہوں ایک سوپ سیریل ہے۔ میں اگر چپ ہوں ایک ایسی لڑکی ایمن کے بارے میں ہے جس کا شوہر ذیشان اسے دھوکہ دیتا ہے اور بعد میں یہ توقع کرتے ہوئے واپس آ جاتا ہے کہ اس کی بیوی اسے معاف کر دے گی، لیکن اصل میں ہوتا وہی ہے جو بہت ڈرامٹک سچویشنز میں ہوتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے ہدایت کار علی اکبر بھی ہیں، جبکہ کاسٹ میں فاطمہ افندی، عدیل چوہدری، حماد فاروقی، عائشہ گل، ساجدہ سید، فرحان علی آغا، سمیہ بخش اور یاسر شروع۔ ڈرامہ سیریل سائیکا۔ ڈرامہ سیریل سائیکا ہم ٹی وی کا فیمس سوپ سیریل ہے۔ سائیکا ایک محبت کی کہانی ہے جس میں متعدد موڑ ہیں اور جوڑ توڑ ہیں۔ مری اور نتھیا گلی کے مقامات پر فلمائی گئی یہ محبت کی کہانی بہت یونیک ہے اور 2 جنریشنز پر مبنی ہے۔ کہانی ناجی اور طاہر پر مرکوز ہے۔ ناجی ایک دیہاتی لڑکی ہے جبکہ طاہر ایک امیر لڑکا ہے جو اس سے محبت کرتا ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ طاہر کی پہلے سے فوزیہ سے منگنی ہو چکی ہے۔ اس کے گھر والے نہیں چاہتے کہ وہ ناجی سے شادی کرے۔ آخر میں کہانی بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ ڈرامہ سیریل میرا سسرال۔ میرا سسرال ایک سوپ سیریل ہے۔ اس ڈرامے میں زرنش خان، بہروز سبزواری، عمران اسلم اور دیگر کئی اہم اداکار شامل ہیں۔ یہ سیریل ہم ایوارڈ سیریز میں سے 3 بہترین کیٹیگریز کے سیریز کے لیے نامزد ہوا۔ اس ڈرامہ سیریل میں 2 بہنوں کی کہانی پیش کی گئی جس کا نام علینا اور علیزہ ہے۔ علینا تفریحی جبکہ ایکسائٹڈ لڑکی ہے، دوسری طرف علیزہ کیریئر پر مبنی اور سنجیدہ سیریس لڑکی ہے جو لائف کو سیریسلی سمجھتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ ان کے والد اگرچہ ایک بزنس مین ہیں مگر پھر بھی دونوں کے لیے زندگی اتنی آسان نہیں۔ ایک دن خاندانی شادی میں جبار انہیں ملتا ہے جو کہ انتہائی قدامت پسند ذہنیت کا حامل ہے، گھریلو تشدد کو اپنا حق سمجھتا ہے۔ جبار کا بیٹا عادل علیزہ کے لیے رشتہ لے کر آتا ہے اور وہ بشیر احمد اور اس کے خاندان کو یہ باور کرانے کے لیے دھوکہ دیتے ہیں کہ جبار کا خاندان انہی کی طرح آزاد خیال اور پڑھا لکھا ہے جبکہ ایسا کچھ بھی نہیں۔ ڈرامہ سیریل نند۔ نند آل اوور دا ورلڈ فیمس سوپ سیریل رہا۔ ڈرامے کی کہانی نند یعنی کہ فائزہ حسن کے گرد گھومتی ہے جو شادی ہو کر آئی فروا علی یعنی کہ ماہا حسن کے خلاف سازشیں کرتی ہیں، لیکن فروا ان کے ہر کام کو ہر وار کو ناکام بنا دیتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل نند میں اداکار شہروز سبزواری، اعجاز اسلم اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ رول منال خان کا تھا۔ فائزہ حسن، سنبل انصاری اور ماہا حسن بھی اداکاری کے جوہر دکھاتے رہے۔ تو ویئرز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ سوپ سیریل ڈراماز پر مبنی تھا۔ ہم آپ سے ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا فیڈ بیک دینا ہرگز مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔